अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप इस वक्त देख रहे हैं खजीमा वॉइस यूट्यूब चैनल। हमारी आज की वीडियो का टॉपिक है क़यामत की बड़ी बड़ी निशानियाँ। क्या क़यामत आने वाली है? क्या सोशल मीडिया पर ट्रेंड करने वाली खबरें कि क़यामत 2024-25 में आने वाली है या फिर इन्हीं 20-25 साल में ये सच हैं, या फिर क्या क़यामत की निशानियाँ पूरी हो चुकी हैं? ये सब वो सवालात हैं जो हर जहन में गर्दिश करते हैं और हर इंसान ये जानना चाहता है कि आखिर क़यामत कब आएगी। मैं आप लोगों के सामने इस हकीकत से पर्दा उठाऊंगी। आप सब दोस्तों से गुजारिश है कि वीडियो को मुकम्मल देखिए और अगर वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। क़यामत की अलामात कुबरा। ज़हूर महदी। क़यामत की अलामात कुबरा में सबसे पहली अलामत हज़रत इमाम महदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का ज़हूर है। हदीस मुबारका में हज़रत इमाम महदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का जिक्र बड़ी तफसील से आया है कि हज़रत महदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हज़रत सैयदा फ़ातिमातुल ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की औलाद से होंगे। नाम मोहम्मद होगा, वालिद ग्रामी का नाम अब्दुल्ला होगा। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुशाबहत रखते होंगे। पेशानी खुली, नाक बुलंद होगी, ज़मीन को अदलो इंसाफ से भर देंगे। पहले इनकी हुकूमत अरब में होगी, फिर सारी दुनिया में फैलती चली जाएगी। 7 साल हुकूमत करेंगे। महदी अरबी ज़ुबान में हदायत याफ्ता को कहते हैं। हर सैयल इत्काद और बाइल्म आलिम में दीन को महदी कहा जा सकता है, बल्कि हर रासिखल अकीदा नेक इंसान को महदी कहा जा सकता है। इसमें कोई हर्ज नहीं। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अमीर माविया को भी हादी और महदी होने की दुआ दी है। इससे भी यही लघवी मानी मुराद है। इमाम महदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मदीना मुनव्वरा में पैदा होंगे। आखिरी ज़माने में जब मुसलमान हर तरफ से मगलूब हो जाएंगे, मुसलसल जंगें होंगी, शाम में भी ईसाइयों की हुकूमत कायम हो जाएगी। हर जगह कुफ्फार के मज़ालिम बढ़ जाएंगे। अरब में भी मुसलमानों की बाकायदा पुरशौकत हुकूमत ख़त्म हो जाएगी। खैबर के करीब तक ईसाई पहुंच जाएंगे और इस जगह तक इनकी हुकूमत कायम हो जाएगी। बच्चे कुचे मुसलमान मदीना मुनव्वरा पहुंच जाएंगे। इस वक्त हज़रत इमाम महदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मदीना मुनव्वरा में मौजूद होंगे। लोगों के दिल में ये दाया पैदा होगा कि अब इमाम महदी को तलाश किया जाए और इनके हाथ पर बैत करके इनको इमाम बना लेना चाहिए। इस ज़माने के नेक लोग, औलिया अल्लाह और अब्दाल सब ही इमाम महदी की तलाश में होंगे। बाज़ झूठे महदी भी पैदा हो जाएंगे। इमाम इस डर से कि लोग इन्हें हाकिम और इमाम ना बना लें, मदीना मुनव्वरा से मक्का मुअज़्ज़मा आ जाएंगे और बैतुल्लाह शरीफ का तवाफ़ कर रहे होंगे। हजर अस्वद और मकाम इब्राहिम के दरमियान होंगे कि पहचान लिए जाएंगे। लोग इनको घेर कर इनसे हाकिम और इमाम होने की बैत कर लेंगे। इसी बैत के दौरान एक आवाज़ आसमान से आएगी जिसको तमाम लोग जो वहाँ मौजूद होंगे सुनेंगे। वो आवाज़ ये होगी, ये अल्लाह ताला के खलीफा और हाकिम बनाए हुए इमाम महदी हैं। जब आपकी बैत की शोहरत होगी तो मदीना मुनव्वरा की फौजें मक्का मुअज़्ज़मा में जमा हो जाएंगी। शाम, इराक, यमन के अहले अल्लाह और अब्दाल सब आपकी खिदमत में हाजिर हो जाएंगे और बैत करेंगे। एक फौज हज़रत इमाम महदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से लड़ने के लिए आएगी। जब वो मक्का मुकरमा और मदीना मुनव्वरा के दरमियान एक जंगल में पहुंचेगी और एक पहाड़ के नीचे ठहरेगी तो सवाए 2 आदमियों के सब जमीन में दस इमाम महदी मक्का मुकरमा से मदीना मुनव्वरा आएंगे। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा मुबारक की ज़ियारत करेंगे, फिर शाम रवाना होंगे। दमशक पहुंचकर ईसाइयों से एक खूनरेज़ जंग होगी जिसमें बहुत से मुसलमान शहीद हो जाएंगे। बिलाखिर मुसलमानों की फतह होगी। इमाम महदी मुल्क का इंतज़ाम संभाल कर कुस्तुनतुनिया फतह करने के लिए आज़्म सफ़र होंगे। कुस्तुनतुनिया फतह करके इमाम महदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु शाम के लिए रवाना होंगे। शाम पहुंचने के कुछ ही अरसे के बाद दज्जाल निकल पड़ेगा। दज्जाल शाम और इराक के दरमियान में से निकलेगा और घूमता घुमाता दमशक के करीब पहुंच जाएगा। फजर की नमाज के वक्त लोग नमाज की तैयारी में मसरूफ़ होंगे
کہ اچانک حضرت عیسیٰ علیہ السلام دو فرشتوں کے کندھوں پر ہاتھ رکھے ہوئے نظر آئیں گے۔ دجال حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھ کر بھاگے گا۔ بلاخر باب اللد پر پہنچ کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام دجال کا کام تمام کر دیں گے۔ اس وقت روئے زمین پر کوئی کافر نہیں رہے گا، سب مسلمان ہو جائیں گے۔ حضرت امام مہدی علیہ الرضوان کی عمر 45، 48 یا 49 برس کی ہوگی کہ آپ علیہ السلام کا انتقال ہو جائے گا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ان کی نماز جنازہ پڑھائیں گے، بیت المقدس میں انتقال ہوگا اور وہیں دفن ہوں گے۔ خروج دجال قیامت کی علامات کبریٰ میں سے دوسری جو سب سے بڑی علامت ہے وہ حدیث مبارکہ میں دجال کا ذکر بڑی وضاحت سے آیا ہے۔ ہر نبی دجال کے فتنے سے اپنی امت کو ڈراتا رہا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کی نشانیاں بھی بیان فرمائی ہیں۔ دجال کا ثبوت احادیث متواترہ اور اجماع امت سے ہے۔ دجال کا لغوی معنی ہے مکار، جھوٹا، حق اور باطل کو خلط ملط کرنے والا۔ اس معنی کے اعتبار سے ہر شخص کو جس میں یہ اوصاف موجود ہوں دجال کہا جا سکتا ہے۔ یہاں دجال سے ایک خاص کافر مراد ہے جس کا ذکر حدیث میں تواتر کے ساتھ موجود ہے، جو یہودی ہوگا، خدائی کا دعویٰ کرے گا، اس کی دونوں آنکھوں کے درمیان کاف رے لکھا ہوا ہوگا، یعنی کافر۔ دائیں آنکھ سے کانا ہوگا، دائیں آنکھ کی جگہ انگور کی طرح ابھرا ہوا دانا ہوگا۔ زمین پر اس کا قیام 40 دن کا ہوگا، لیکن 40 دنوں میں سے پہلا دن سال کے برابر، دوسرا دن مہینے کے برابر اور تیسرا دن ہفتے کے برابر ہوگا۔ باقی کے تمام دن عام دنوں کے برابر ہوں گے۔ ایسا اس لیے ہے کہ اللہ تعالیٰ بندوں کے لیے امتحان کر رہا ہے۔ حرف عادت امور شبد ظاہر فرما رہا ہے۔ وہ لوگوں کو قتل کر کے زندہ کرے گا۔ وہ آسمان کو حکم کرے گا، آسمان بارش برسائے گا۔ وہ زمین کو حکم کرے گا، زمین غلہ اگائے گی۔ ایک ویرانے سے گزرے گا اور اسے کہے گا اپنے خزانے نکال، وہ اپنے خزانے نکال کر باہر پھینکے گا۔ پھر وہ خزانے شہد کی مکھیوں کی طرح اس کے پیچھے پیچھے چلیں گے۔ آخر میں اس شخص کو قتل کرے گا، پھر زندہ کرے گا۔ دجال پوری زمین کا چکر لگائے گا۔ دجال کا فتنہ تاریخ انسانیت کا سب سے بڑا فتنہ ہوگا۔ حضرت امام مہدی جب قسطنطنیہ کو فتح فرما کر دمشق میں مقیم ہوں گے کہ شام اور عراق کے درمیان سے دجال نکلے گا، پہلے نبوت کا دعویٰ کرے گا، یہاں سے اصفہان پہنچے گا۔ اصفہان کے 70,000 یہودی اس کے ساتھ ہو جائیں گے، پھر خدائی کا دعویٰ کرنا شروع کر دے گا، اپنے لشکر کے ساتھ زمین میں فساد مچاتا پھرے گا، بہت سے ملکوں سے ہوتا ہوا یمن تک پہنچے گا۔ بہت سے گمراہ لوگ اس کے ساتھ ہو جائیں گے، یہاں سے مکہ مکرمہ کے لیے روانہ ہوگا، مکہ مکرمہ کے قریب آ کر ٹھہرے گا۔ مکہ مکرمہ کے گرد فرشتوں کا حفاظتی پہرا ہوگا، جس وجہ سے وہ مکہ مکرمہ میں داخل نہ ہو سکے گا۔ پھر مدینہ کے لیے روانہ ہوگا، وہاں بھی پہرا ہوگا۔ دجال مدینہ میں بھی داخل نہ ہو سکے گا۔ اس وقت مدینہ منورہ میں 3 مرتبہ زلزلے آئیں گے، جس سے کمزور ایمان والے گھبرا کر مدینہ سے باہر جائیں گے اور دجال کے فتنے میں پھنس جائیں گے۔ یہاں سے دجال شام کے لیے روانہ ہوگا، دمشق کے قریب پہنچ جائے گا۔ یہاں امام مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلے سے موجود ہوں گے کہ اچانک آسمان سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام اتریں گے۔ حضرت امام مہدی تمام انتظامات حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے حوالے کرنا چاہیں گے۔ اگلی صبح حضرت عیسیٰ علیہ السلام مسلمانوں کے لشکر کے ساتھ دجال کے لشکر کی طرف پیش قدمی فرمائیں گے، گھوڑے پر سوار ہوں گے، نیزہ ان کے ہاتھ میں ہوگا، دجال کے لشکر پر حملہ کریں گے، بہت گھمسان کی لڑائی ہوگی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے سانس میں یہ تاثیر ہوگی کہ جہاں تک ان کی نگاہ جائے گی وہاں تک موجود ہر چیز، ہر کافر کا سانس لگتے ہی انتقال ہو جائے گا، وہ اسی وقت مر جائے گا۔ دجال حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھ کر بھاگنا شروع ہو جائے گا، آپ اس کا پیچھا کریں گے اور باب لد پر پہنچ کر دجال کو قتل کریں گے۔